Now you can support us with Easy Pesa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया. मज़ीद ताउन के मुंतज़र. अदब सराय मौसल अफराद की 7 आदात. पार्ट 2. बुनियादी और सानवी अज़मत. अपने बेटे के तजर्बे, अदराक के तज्ज़िये और कामयाबी पर लिखे गए अदब के मुताले का मजमूई तासुर जिंदगी के इन तजर्बात का सा था कि जब इंसान बेइख्तियार कह उठता है कि अच्छा यूं था, एकदम हर शय अपनी जगह दुरुस्त बैठ जाती है. अचानक मैं किरदारी की इखलाकियात के ज़बरदस्त असर को देखने के काबिल हो गया और साफ तौर पर इस नाजुक और अक्सर औकात शऊरी सतह पर नाशनाख्त इख्तलाफ को समझने लगा जो मैंने सच के तसव्वुर और इन फौरी हल के फ़लसफ़ों के दरमियान था, जो रोज़ाना मुझे घेरे रहते थे. मैं जिन चीज़ों को सच जानता था वो वही थी जो एक बच्चे के तौर पर कई बरस पहले मुझे सिखाई गई थी और जो मेरी अंदरूनी इक़दार की गहराइयों में मौजूद थीं. मुझे ज़्यादा गहराई से ये बात समझ आने लगी कि साल हर साल ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में लोगों के साथ काम के दौरान जिन चीज़ों को मैं पुर असर समझ कर सिखाता पढ़ाता था वो क्यों दूसरे मकबूले आम नुक्ता हाय नज़र से मुख्तलिफ थी. मैं ये नहीं कह रहा कि शख्सी इखलाकियात के अनासिर यानी शख्सी नशनुमा, अबलाग की ट्रेनिंग और असरअंदाज होने वाले हिकमत अमलियों की तालीम और मुस्बत सोच का कोई फ़ायदा नहीं, बल्कि बाज़ औक़ात तो कामयाबी के लिए ये बहुत ज़रूरी हैं. मुझे यकीन है कि ये बहुत ज़रूरी हैं, मगर ये सब सानवी हैसियत की चीज़ें हैं, ये बुनियादी और साफ नहीं हैं. अपने से पहले नस्लों की फराहम करदा बुनियादों पर तामीर की कोशिश के दौरान शायद ना चाहते हुए भी हम खालिसतन अपनी तामीर पर मरकूज होकर रह गए हैं और इस अमल के दौरान हमने इन बुनियादों को ही भुला दिया है कि जिन पर हमारी इमारत खड़ी है. या यूं कह ले कि हम लंबे अरसे से एक ऐसी जगह से फसल काटने की कोशिश कर रहे हैं कि जहां हमने फसल बोई ही नहीं थी और इस अमल में इस कदर मगन है कि हमने बवाई की अहमियत ही को भुला दिया है. अक्सर मैं इंसानों पर असरअंदाज होने की हिकमत अमलियों और तरकीबों को इस्तेमाल करने की कोशिश करूं ताकि मैं लोगों से वो नताइज हासिल कर सकूं जो मैं चाहता हूं, ताकि वो बेहतर काम कर सकें, इनमें तहरीक पैदा हो ताकि वो मुझे और एक दूसरे को पसंद करें और बैक वक्त मेरे किरदार में खामियां भी हों, दोगलापन और रियाकारी हो तो फिर मैं पायदार कामयाबी हासिल नहीं कर सकता. मेरा दोगलापन अदम एतमादी को जन्म देगा और फिर मैं कुछ भी कर लूं, चाहे बेहतर इंसानी ताल्लुकात पैदा करने की कितनी ही तरकीबें इस्तेमाल कर लूं, मेरा हर फेल अय्यारी समझा जाएगा. इससे कतन कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी बातें कितनी अच्छी हैं या हत्ता कि आपकी नीयत कितनी अच्छी है. अगर आप एतमाद पैदा नहीं कर सके तो फिर आपके पास मुस्तकिल कामयाबी की बुनियाद ही मौजूद नहीं है. सिर्फ बुनियादी अच्छाई ही आपकी तरकीबों को जिंदगी बख्शती है. टेक्निक्स टोटकों तक महदूद हो जाना ऐसा ही है जैसे स्कूल में सबक को रट्टा लगा लेना. बाज़ मर्तबा आपका काम बन जाता है और शायद आप अच्छे नंबर भी ले लेते हैं, लेकिन अगर आप शबाना रोज मेहनत करके हक अदा नहीं करते तो कभी भी अपने मज़ामीन और पढ़ाई पर दस्तरस हासिल नहीं कर सकते और कभी भी एक पढ़ा लिखा दिमाग पैदा नहीं कर सकते. कभी आपने सोचा है कि रट्टाबाजी एक ज़राअती फार्म पर काम करने के दौरान किस कदर मज़े का खेज हो सकती है. मौसम बहार में बीज बोना भूल गए, सारे गर्मा में खेलते कूदते रहे और सरमा में फसल काटने की ख्वाहिश करने लगे. ज़राअती फार्म एक कुदरती निज़ाम के तहत चलता है, कीमत अदा करनी पड़ती है और एक तरतीब के साथ अमल पैरा होना पड़ता है. आप हमेशा वही कुछ काटते हैं जो बोते हैं, इसमें कोई शॉर्टकट नहीं. बिल आखिर यही उसूल इंसानी रवैये और ताल्लुकात के लिए भी दुरुस्त हैं. ये भी कुदरती निज़ाम का हिस्सा हैं और इनकी बुनियाद भी बवाई और कटाई के उसूल पर है. अगर आप चालाक हैं और आपको इंसान के साख्ता कायदों पर मबनी खेल के तरीके मालूम हैं तो वक्ती तौर पर शायद अपने स्कूल में गुजारा कर लोगे. मुख्तसर और यकबारगी राब्तों में आप शख्सी इखलाकियात के जरिए, अपने हुनर और दिलकशी के जरिए दूसरों को मुतासिर करके और दूसरों के मशागिल में मसनूई दिलचस्पी का इजहार करके भी अपने बारे में एक तासुर पैदा कर लोगे. आप आसान और फौरी तौर पर कारगर तकनीकों के चुनाव और इस्तेमाल से कुछ अरसे के लिए गुजारा कर सकते हो, लेकिन लंबे और पायदार ताल्लुकात के लिए
صرف یہ ثانوی خصوصیات کافی نہیں ہیں۔ اگر آپ میں بنیادی کردار کی پختگی اور واضح تشخص نہیں ہے تو زندگی کے چیلنجوں کا مقابلہ کرتے ہوئے آپ کے اصل نقائص سامنے آ جائیں گے اور قلیل اور ناپائیدار کامیابی کی جگہ تعلقات کی ناکامی لے لے گی۔ ثانوی عصبت، جو کہ اپنی خصوصیات کا معاشرے سے اعتراف کروانے پر مبنی ہے کہ حامل بہت سارے لوگ کردار کی بنیادی عصبت اور اچھائی سے عاری ہوتے ہیں، جلد یا بدیر ان کے ہر درینہ تعلق میں یہ بات نظر آنے لگتی ہے۔ یہ تعلق چاہے کاروباری بھائی چارے پر مبنی ہو یا بیوی، دوست یا ایک ایسے نو عمر بچے کا ہو جو اپنے تشخص کے بحران آئیڈینٹی کرائسس سے گزر رہا ہو، کردار خود بولتا ہے اور اس کا ابلاغ سب سے زیادہ خوش کن ہوتا ہے۔ جیسے کہ ایمرسن نے کہا ہے کہ تم جو کچھ ہو، اس ہونے کا شعور میرے کانوں میں اس قدر زیادہ ہے کہ تم جو کچھ کہتے ہو وہ مجھے سنائی نہیں دیتا۔ گو کہ ایسی صورت احوال بھی ہوتی ہیں کہ جہاں لوگوں کے پاس کردار کی طاقت ہوتی ہے مگر اپنی بات مؤثر طریقے سے نہ کر سکنے کے باعث ان کے تعلقات میں مشکلات رہتی ہیں، مگر پھر بھی یہ مشکلات ثانوی حیثیت کی ہیں۔ آخری تجزیہ یہ ہے کہ ہم جو کچھ ہیں وہ ہمارے بولنے یا کرنے کی نسبت کہیں زیادہ اونچی اور صاف آواز میں سنا جاتا ہے۔ ہم سب کو اس بات کا علم ہے کہ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جن پر ہم اس لیے مکمل اعتبار کرتے ہیں کہ ہمیں ان کے کردار کا پتہ ہوتا ہے۔ یہ لوگ خوش گفتار ہوں یا نہ ہوں، انہیں تعلق بنانے کی تکنیکیں آتی ہوں یا نہیں، ہم ان پر مکمل اعتبار کرتے ہیں اور ان کے ساتھ کامیاب طریقے سے کام کرتے ہیں۔ ولیم جارڈن کے لفظوں میں ہر شخص کے ہاتھوں میں اچھائی اور برائی کی ایک حیرت انگیز قوت دے دی گئی ہے۔ یہ اس شخص کی زندگی کو ایک خاموش، غیر شعوری اور اندیکھی اثر پذیری بخشتی ہے۔ دراصل اسی سے انسان کی حقیقت کا پتہ چلتا ہے، نہ کہ ان کوششوں سے جو وہ اپنے آپ کو ظاہر کرنے کے لیے کرتا ہے۔ زاویہ نظر کی طاقت۔ پراثر لوگوں کی 7 عادات انسان کے پراثر ہونے کے بہت سے بنیادی اصولوں کا احاطہ کرتی ہیں۔ یہ بہت بنیادی اور اہم عادات ہیں۔ یہ ان اصولوں کو اپنا لینے کے رجحان کی نمائندہ ہیں کہ جن کی بنیاد پر جاوداں خوشیاں اور کامیابیاں حاصل ہوتی ہیں۔ لیکن اس سے پہلے کہ ہم ان 7 عادات کو پوری طرح سے سمجھیں، ہمیں پہلے اپنے زاویہ نظر کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اپنے زاویہ نظر میں تبدیلی کیسے لائی جا سکتی ہے۔ کردار کی اخلاقیات اور شخصی اخلاقیات دونوں معاشرتی زاویہ نظر کی مثالیں ہیں۔ زاویہ نظر یا طرز نظر پیراڈائم یونانی زبان کا لفظ ہے۔ بنیادی طور پر یہ ایک سائنسی اصطلاح تھی، لیکن آج کل یہ ایک ماڈل ہے۔ نظریے، ادراک، مفروضے یا سوچنے کے انداز کے معنوں میں لیا جاتا ہے۔ عام طور پر اس کے معنی ہیں زندگی کو دیکھنے کا انداز، محض آنکھوں سے دیکھنا نہیں بلکہ سمجھنے اور تشریح کرنے کے معنوں میں۔ ہمارے مقصد کے لیے زاویہ نظر کو سمجھنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ اسے نقشے کے طور پر سمجھا جائے۔ ہمیں معلوم ہے کہ نقشہ بذات خود علاقہ نہیں ہوتا، نقشہ تو محض علاقے کے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کرتا ہے۔ پیراڈائم بھی بالکل اسی طرح ہے، یہ کسی اور چیز کے نظریے، تشریح یا سوچ کا ایک ماڈل ہے۔ فرض کیجئے کہ آپ کو اندرون شکاگو کسی خاص مقام پر پہنچنا ہے۔ اس مقام پر پہنچنے کے لیے شہر کی گلیوں کا نقشہ بہت معاون ہو سکتا ہے، لیکن فرض کریں کہ آپ کے ہاتھ میں غلط نقشہ آ گیا ہے اور چھپائی کی غلطی سے جس نقشے پر شکاگو لکھا گیا ہے وہ دراصل ڈیٹروئٹ کا نقشہ ہے۔ کیا آپ مایوسی کا اندازہ کر سکتے ہیں جو آپ کو اپنی منزل پر نہ پہنچنے سے ہوگی؟ ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے رویے کو مثبت سوچ کے ذریعے بہتر بنانے کی کوشش کریں، لیکن اس کے باوجود آپ اپنی منزل پر نہ پہنچ پائیں۔ لیکن شاید آپ اس کی زیادہ پرواہ بھی نہیں کریں گے۔ آپ کا سوچنے کا انداز اس قدر مثبت ہوگا کہ آپ جہاں بھی ہوں گے خوش ہوں گے، لیکن حقیقتاً آپ کھوئے ہوئے تو رہیں گے۔ بنیادی مسئلے کا آپ کے رویے یا سوچنے کے انداز سے کوئی تعلق نہیں، اس کا تعلق تو غلط نقشے سے ہے۔ آپ کی جاں فشانی تب رنگ لائے گی کہ پہلے آپ کے ہاتھ میں شکاگو کا اصل نقشہ ہو، پھر راستہ تلاش کرنے میں مشکلات کے دوران آپ کا مثبت رویہ آپ کا مددگار ہو سکتا ہے۔ لیکن پہلی اور سب سے اہم بات تو نقشے کا ٹھیک ہونا ہے۔ ہم میں سے ہر ایک کے ذہن میں بہت سارے نقشے ہوتے ہیں اور ان نقشوں کو 2 بڑے حصوں میں بانٹا جا سکتا ہے۔ ایک جیسے کہ چیزیں ہیں یعنی جو حقائق سے متعلق ہیں، اور دوسرے جیسے کہ چیزیں ہونی چاہیے یعنی انقدار سے متعلق ہیں۔ ہم اپنے تمام تجربات کی تشریحات انہی ذہنی نقشوں کی مدد سے کرتے ہیں، اور ہم کبھی اپنے نقشوں کے درست ہونے پر سوال نہیں کرتے،
बल्कि अक्सर तो हमें इनके होने का एहसास भी नहीं होता। हम तो बस फर्ज कर लेते हैं कि चीजें वैसी ही हैं या इन्हें वैसा ही होना चाहिए जैसे कि वो हमें नजर आती हैं, और इसी फर्ज कर लेने के तहत हमारा रवैया और सोच तश्कील पाते हैं जिस तरह हम चीजें देख रहे होते हैं। दरअसल इसी तरह सोच रहे या कर रहे होते हैं। अदब साराय।